रहीम नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त फाउंटेन हाउस में मौजूद है, जहां पर ज़हनी मरीज़ों के साथ साथ मुंशियात के आदी अफराद का भी बड़ा तसल्ली बख्श इलाज किया जाता है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है ओवरसीज़ पाकिस्तानी जहां जो आए हुए हैं यहाँ पे इस विज़िट के लिए। इनसे बात करेंगे कि आया वो क्या महसूस करते हैं और आज इस हवाले से क्या पैगाम देते हैं। जी, असल में हम तो आए थे नाउ और नेवर मूवमेंट के असर में कि पाकिस्तान में ह्यूमन राइट वायलेशंस और रूल ऑफ लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन के अपहोल्ड करने के लिए हम बाहर के पाकिस्तानी और यहाँ के पाकिस्तानी जो है मिलकर कोशिश करें। ह्यूमन राइट्स बड़ा इम्पॉर्टेंट चीज़ है और ह्यूमन राइट्स में ही ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारे जो साइकियाट्रिक पेशेंट्स हैं उनको सोसाइटी कैसे डील करती है। देखें, किसी सोसाइटी जो है उसको अगर आपने इवैल्यूएट करना हो तो देखते हैं कि वो कैसे अपने डिसेबल्ड, अपने कमज़ोर सेक्शंस का ख्याल रखती है। सर, आपने विज़िट किया और फाउंटेन हाउस के स्टाफ और इनकी कारकर्दगी के हवाले से आप क्या कहेंगे न्यूज़ 24 के हवाले से? देखिए, असल में मैं जब से पाकिस्तान से बाहर हूँ, पाकिस्तान आता रहता हूँ और मैं लोगों को वहाँ बताता हूँ कि पाकिस्तान में दुनिया के बेहतरीन लोग मौजूद हैं। इसलिए कि जो अच्छे, मसलन ये जो फाउंटेन हाउस है, इस तरह की मिसाल शायद आपको दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी। जिस तरह इन्होंने मॉडर्न टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए इन लोगों का ख्याल रखा है जिन लोगों का ख्याल कोई रखने वाला नहीं है, बाज़ औक़ात उनके अपने घर वाले भी नहीं। मैं अमजद इकबाल न्यूयॉर्क से आया हूँ, तो विज़िट किया फाउंडेशन हाउस का। तो ऑनेस्टली मैं सवाल जो भी पूछे हैं तो बहुत खुशी हुई है और इतना मैंने पहली दफ़ा विज़िट किया है और दिल करता है कि मैं भी कुछ इनके लिए कुछ करूँ। बेसिकली लास्ट ईयर जो मैं आपको ओपीडी की आपको बताऊँ तो हमने 96,000 पेशेंट को हम ओपीडी बेसिस पे चेक किया है और अगर देखा जाए तो हमारे पास जो है 700 बेड्स की कैपेसिटी है और 100% हमारे पास ऑक्यूपाइड रहता है ये। और इवन हमें हर रोज़ जो है ओपीडी बेसिस पे 3 से 4 पेशेंट को रिफ्यूज़ करना पड़ता है कि हमारे पास बेड्स अवेलेबल नहीं है। अच्छा सर, पूरे पाकिस्तान में मंशियात की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, तो इस वक्त मंशियात के आदी अफराद की तादाद यहाँ पे कितनी है जो एडमिट है आपके? यहाँ पे हमारे पास 90 लोग जो है मंशियात के जो एडमिट है और वो भी 100% ऑक्यूपाइड रहता है हर रोज़। बल्कि इवन हमारे ओपीडी में तकरीबन मैंने जो रिसर्च किया उसके मुताबिक 7 से 10% हम डेली बेसिस पे जो है वो रिफ्यूज़ करते हैं, इसी बेस पे कि हमारे पास बेड अवेलेबल नहीं है। जी, हम आए थे नाउ और नेवर मूवमेंट्स के ताल्लुक़ से और देखे हमने काफ़ी इम्पैक्ट हम पर भी करता है जब हम ये ग्राउंड रियलिटी देखते हैं। हम तो ओवरसीज़ वाले हमेशा दुआ करते हैं और हमेशा प्रैक्टिकली भी कोशिश करते हैं कि सपोर्ट करें कि इधर के हालात अच्छे हों। इस तरह के इंस्टीट्यूशन भी स्ट्रॉन्गर होंगे जब मुल्क के हालात अच्छे होंगे। आपको पता है आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो लोग एक दूसरे को पोस्ट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि कुछ करना चाहिए। वहाँ हमारे डॉक्टर्स की बिफोर आई प्रोसीड फर्दर, डॉक्टर राशिद साहब, डॉक्टर राशिद साहब हमारे सेंट कैथरीन हॉस्पिटल में वहाँ वास्कुलर सर्जरी के असल में हमारे और बहुत सारे दोस्त हैं जो आए हुए हैं। हमारा टाइम बड़ा थोड़ा सा था तो स्कैटर्ड है, हमने कहा कि हम कुछ जगहों पर जाएंगे। तो एक साल में जो खबरें हमें आ रही थी, हम तो प्रोफेशनल हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट तो हम जैसे हरे, अगर हम ह्यूमन हैं, एवरी वन ऑफ अस इज ए ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट। और फिर
پاکستانی بیرون ملک کس طرح سے ان کے دل دھڑکتے ہیں پاکستان کے لیے اور کتنا ان میں جان امیز کیفیت پیدا ہوتی ہے جب یہاں پاکستان میں حالات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں اور ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی ہے اور کتنا جذبہ ہے پاکستانیوں میں جو پاکستان سے باہر ہے کہ پاکستان کو متفقہ دیکھیں اور دنیا کی جو ایک برادری اس کو سر اٹھا کے ایک انسان کا جو جسم ہوتا ہے وہ ایک یونٹ کی طرح کام کرتا ہے. اس کے مختلف عضو ہوتے ہیں, ڈفرینٹ پارٹس ہوتے ہیں اور اس کا سب کا کام امپورٹنٹ ہوتا ہے اپنی جگہ. ہم باہر ہیں, ہمارا ایک کام ہے, آپ یہاں ہیں, آپ کا ایک کام ہے, لیکن ہم جب ملیں گے تو ہمارے سے جو کام ہوگا وہ بہت ہی گریٹ ہوگا. ہم آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ جب وہاں پر ہم پاکستان کے لیے کی خبریں سنتے ہیں تو ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے, ہمیں بہت پین ہوتا ہے ہمارے. ہم آپ کے پین کو محسوس کرتے ہیں. ہماری وہاں پر ہر انٹرٹینمنٹ ختم ہو گئی. ہمارے لیے صرف پاکستان امپورٹنٹ ہے اور اس کی طرح ہی امپورٹنٹ. ہمارے پاکستان کے اندر بہت پوٹینشیل ہے, ہر انسان کے اندر ایک پوٹینشیل ہے, لیکن ہمارے پاکستان میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے. اس کی جو ایگزامپل ہے کہ یہاں پر سسٹم ورک نہیں کرتا ہے. جیلوں میں, جیلوں سے باہر سڑکوں پہ مجھے پھیلا جا رہا ہے. میرے دل میں آیا اور سوچا کہ یہی تو وقت ہے, آگے بڑھو خدا کے لیے. بڑے لوگوں کی کہاں سماج ہوئی کے اوپر تشدد ہوا ہے. عمران ریاض کو پتہ نہیں کہاں پہ ہیں اور یہ جو جیلوں میں خواتین ہیں کہاں پہ ہیں. ہمارے آنسو آ گیا تب اس کے خلاف آپ کے ساتھ مل کر بات کرنا چاہتے ہیں. تو اس میں ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے اور اس سب کیسز تو اتنے سالوں سے وہ پینڈنگ میں رہتے ہیں, تو اس کو بڑا سا فاسٹ کرنا چاہیے. بس یہ ہے. اور دوسری بات یہ کہ پہلا موقع نہیں, آپ ساتھیوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا جب جب پاکستان کے اوپر کرائسس آیا, چاہے وہ فائنینشیل کرائسس ہو, چاہے وہ پولیٹیکل کرائسس ہو, چاہے وہ سوشل کرائسس ہو, تو ہمارے ساتھی جو ہیں وہ ہمارے ساتھ پوری دنیا سے کھڑے ہوئے. آپ لوگوں کا ایک بار پھر بہت شکریہ. دیکھیے بات ہے کہ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جب امریکہ کو آزادی ملی 70s کے بعد آپ لوگوں نے دو پرنسپلس کے اوپر اپنے اسٹیٹ کو چلایا, وہ تھا کانسٹیٹیوشنلزم اور لبرل ڈیموکریسی. اور انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر یہ دونوں چیزیں لیک کرتے ہیں جس کی وجہ سے آج ہم لوگ ان مسائل کا شکار ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستانی فوج دنیا کی مضبوط ترین فوج ہے, لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کی جو جمہوریت ہے وہ دنیا کی کمزور ترین جمہوریت ہے. یہ ہے ہمارا چیز. باقی جہاں تک بہت سارے ساتھیوں نے بات کرنی ہے کہ میں صرف مختصر آپ سے بات کروں گی کہ لیگل فریٹرنیٹی میں رول ہے. مجھے فخر ہے کہ میرا تعلق دوسرا کمیونٹی کے ساتھ ہے جس نے پاکستان کے اندر ہر عاملیت کا مقابلہ کیا, چاہے وہ یوتھ عاملیت تھی اس وقت تھی, چاہے اس کے بعد ضیاء عاملیت جو دنیا کی بدترین عاملیت تھی جس نے یہاں پر ایک مذہبی فرقے پیدا کیے, جس نے حجت کی سیاست کو فروغ دیا, جس نے سوسائٹی کو ڈی پولیٹیسائز کیا, اور اسی ڈی پولیٹیسائز سوسائٹی کا جو ایک تحفہ تھا وہ آج تک اس چیز کو فیس کر رہے ہیں کہ ہم ایک ڈی پولیٹیسائز سوسائٹی جہاں پر لوگوں کی زبانوں کو بند کر دیا گیا ہے, جہاں پر خوف کی فضا پیدا کی جاتی ہے. تو وہ ضیاء کے موقع تھے تو اس نے ہمیں دیے مذہب کے نام کے اوپر سوسائٹی کو تباہ کیا, اس نے آمریت کی اپیل کی, اپنے جبر کے اوپر سوسائٹی کو تباہ کیا, لیکن ہمارے جو بچہ تھے انہوں نے تعلیمی مقابلہ کیا اور وہ آج بھی مقابلہ کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اسی ہائی کورٹ سے جہاں تشریف لے کر آئے ادھر سب سے پہلا ضیاء کے خلاف جو ایک مقابلہ کا احتجاج تھا وہ اسی ہمارے ہائی کورٹ کی پریمسز میں ہوا تھا. آپ یقین کریں کہ جن حالات سے پاکستان گزر رہا ہے ہم لوگ شاید کسی سکون سے سو بھی نہیں سکتے, اور اسی پریشانی کے عالم میں ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے ایک اس طرح کی امید بنے کہ ہم سب چھوڑ چھاڑ کے سب آپ کے درمیان ہوئی ہے. تو میرا جو اوپینین ہے
यहाँ कि हम किस तरह से जो है वो इस सिस्टम में तब्दीली ला सकते हैं। तो जो आपकी कम्युनिटी है, भुगला हज़ार की कम्युनिटी है, मैंने देखा है कुछ दहाइयों से जितनी मजबूत आप लोगों की कम्युनिटी है, मेरा ख्याल है कोई और लोग पाकिस्तानियों के डेलीगेशन मर्द और ख़वातीन को लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से मैं वेलकम करता हूँ। ख़ास तौर पे नसर शाहिद साहब जो कि ट्रेड फिजिशियन हैं, इन्होंने अमेरिका से रब्ता किया और अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया कि हम पाकिस्तानी जो विमुक्त दुनिया के हिस्सों में रहते हैं, हम अपने मुल्क के लिए, इस मुल्क के अंदर जो खौफ की सजा पैदा की है, इस मुल्क के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बनी हुई है, मुल्क के अंदर जैसे ज़बानों को बंद किया गया है, हम उसके लिए पूरी दुनिया के लोगों को हैं वो पाकिस्तान विजिट करना चाहते हैं। हम पाकिस्तान में आके आपसे दस्तों बाजू करना चाहते हैं, तो आप इसमें हमें कैसे हेल्प कर सकते हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने हमेशा बाहर से आने वालों को और मुल्क में रहने वाले लोगों को, इन्होंने भी आइन और कानून की बालादस्ती की बात की, जिन्होंने रूल ऑफ लॉ पे बात की, जिन्होंने यहाँ की आम आवाम के बारे में बात की।